सिदरा से जन्नत से तारश आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? ठीक हो? उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक खैरोफियत से होंगे। तो बच्चों, हमने पहले जो सबक पढ़ा था वो था अकीदत तौहीद बाब दोम ईमानियात व इबादात। तो आज हम सबक पढ़ेंगे अकीदत तौहीद की अक़साम। जी प्यारे बच्चों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और मजीद इसको शेयर करें। तो जी बच्चों, आज हम शुरू करते हैं अकीदत तौहीद की अक़साम के मुतल्लिक़। पिछला सबक मुझे उम्मीद है आप लोगों ने अच्छे से याद कर लिया होगा। नंबर 1, अकीदत तौहीद। अकीदत तौहीद क्या है? तौहीद रबूबियत। नंबर 1, तौहीद रबूबियत। तौहीद रबूबियत ये है कि इंसान इस बात पर ईमान लाए कि अल्लाह ताला ही हर चीज का खालिक और मालिक और राजिक है। इस चीज पर ईमान लाए कि अल्लाह ताला ही हर चीज का खालिक व मालिक और राजिक है, इसमें कोई उसका शरीक नहीं। अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं। किस चीज में? मखलूक को पैदा करने में, मखलूक को रिस्क देने में। मखलूक कौन सी? इंसान हो, जानवर हो, परिंदे हो, दरिंदे हो, जितनी भी मखलूकात अल्लाह ताला ने पैदा की हुई है, ख्वाह वो समंदर में रहने वाली मखलूक है, ख्वाह वो पानी में रहने वाली है, जमीन के ऊपर खुश्की पे रहने वाली है, या हवाओं में चलने वाली है, या फजाओं में रहने वाली है, जितने भी मखलूकात हैं सबको रिस्क देने वाली जात अल्लाह है और सबको पैदा करने वाली जात अल्लाह है। ये है रबूबियत। अरशाद बारी ताला है, अल्लाहुल्लज़ी खलक़कुम सुम्मा रज़क़कुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम हल मिन शुरकाइकुम, क्या है तुम्हारे शरीकों में से कोई? अल्लाहुल्लज़ी, अल्लाह ताला तो वो जात है, खलक़कुम जिसने पैदा किया तुमको, सुम्मा फिर रज़क़कुम रिस्क दिया तुमको, तुमको रज़क़ा रिस्क दिया, सुम्मा फिर युमीतु वो मारेगा तुमको, सुम्मा फिर युहयी वो जिंदा करेगा तुमको। अल्लाह वो जात है जिसने तुमको पैदा किया, फिर तुमको रिस्क भी दिया, फिर वो तुमको मारेगा, फिर तुमको जिंदा भी करेगा। कब? क़यामत के वक़्त, मतलब जब इंसानों के अमाल के मुतल्लिक़ उनसे पूछा जाएगा आखिरत में, रोज़े जज़ा सज़ा। हल मिन शुरकाइकुम, क्या है तुम्हारे शरीकों में से कोई एक? शुरकाई शरीक कुम तुम्हारे, मैं यफ़ालू जो करे मिन ज़ालिकुम मिन शैइन, इन कामों में से कुछ भी। किन कामों में से? मिन ज़ालिकुम, इन में से, मिन शैइन कुछ भी। मतलब कोई है जो पैदा करने वाला है, अल्लाह के अलावा कोई ऐसी हस्ती है जो पैदा करने वाली है, फिर वो रिस्क भी दे, फिर वो मौत भी देने वाली हो, फिर वो हयाती भी देने वाली हो, जिंदगी भी? कोई नहीं। सुभानहू, वो जात पाक है, अल्लाह की जात पाक है, व तआला और बुलंद है, अम्मा उस चीज से युशरिकून जो वो शरीक ठहराते हैं। बच्चों, ये जो तर्जुमा मैं आपको करवा रही हूँ, ये तर्जुमा अच्छे से याद करना है आप लोगों ने, ताकि उधर आपको मसला ना बने। जब पेपर कर रहे हो ना तो रट्टे वाला काम नहीं करना। तर्जुमा ये भी एक बार सुन ले, अल्लाह ही है जिसने तुम्हें पैदा फरमाया, फिर उसने तुम्हें रिस्क अता फरमाया, फिर वो तुम्हें मौत देता है, फिर वही तुम्हें जिंदा फरमाएगा। कब? जब इंसान से दूसरे इंसान को बदला दिया जाएगा, जब नेकों को उनकी नेकियां करने की वजह से, अच्छे अमाल करने की वजह से जन्नत मिलेगी और बुरे लोगों को जहन्नुम में फेंका जाएगा। क्या तुम्हारे शरीकों में भी कोई ऐसा है? कोई है जिनको तुम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते हो? कौन शरीक? मतलब जिनके मुतल्लिक़ तुम्हारा ये ज़हन है, तुम्हारा दिल है, तुम्हारे दिमाग के अंदर ये चीज चल रही है कि कोई है, फलां जगह पे जाएं, कोई है जो हमें शिफा दे देगा, उसकी दवाई खाने से हमें शिफा मिल जाएगी। किसकी? उससे दम करवाने से हमें शिफा मिल जाएगी? नहीं, सिर्फ और सिर्फ शिफा अल्लाह की जात में है। अल्लाह की जात ही सबको शिफा देती है। अल्लाह के अलावा कोई भी तंदुरुस्ती देने वाला, कोई भी बीमारी को काटने वाला नहीं है।
یہ صرف اللہ کی ذات ہے، کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اللہ ہر انسان کی شارگ سے بھی زیادہ قریب ہوتا ہے، اللہ کی ذات ہر انسان کی شارگ سے بھی زیادہ قریب ہے، اس کے اپنے پاس کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ ہاں ڈاکٹر اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو سائنس دی، عقل دی، اللہ تعالیٰ نے طب بھی بنائی، ڈاکٹروں سے علاج کروائیں کوئی مسئلہ ہے تو۔ دوسری صورت میں قرآن کریم پورے کا پورا قرآن شفا ہے انسان کے لیے، کوئی بھی صورت پڑھے اور خود سے اپنے اوپر پھونک مار لے، قرآن پاک تو ہے ہی شفا، قرآن پاک پڑھے انشاءاللہ اللہ تندرستی دے گا۔ اچھا تو یہ بات کر رہے تھے کہ تمہارے شریکوں میں بھی کوئی ایسا ہے جو ان میں سے کوئی بھی کام کر سکتا ہو، کن میں سے؟ ان کاموں میں سے کوئی کام بھی کر سکتا ہو، وہ اللہ پاک ہے، وہ بلند ہے اس سے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں، مطلب اللہ تعالیٰ کے ساتھ برابری کرنے والا کوئی نہیں ہے، اللہ پاک ہے۔ توحید الوہیت نمبر 2، توحید الوہیت وہ کیا ہے؟ توحید الوہیت سے مراد یہ ہے کہ اس بات پر ایمان لایا جائے کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے، سچا، برحق سچا، اور اس کی عبادت میں کوئی اس کا شریک نہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت کرنا قطعاً جائز نہیں، اور پھر پوری زندگی اس کے احکام کے تحت گزارنا، اللہ تعالیٰ کی باتوں کو ماننا، یہی توحید الوہیت ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ، فمن پس جو شخص کانا ہے یارجو امید رکھتا، لقاء ربی اپنے رب سے ملاقات کی، لقاء ملاقات، ربی رب ہی اپنے، پس جو شخص امید رکھتا ہے اپنے رب سے ملاقات کی، فلیعمل پس چاہیے کہ وہ عمل کرے، فا پس یا وہ، فلیعمل پس چاہیے کہ وہ عمل کرے، عملاً عمل کرنے، صالحاً نیک اچھے، ولا یشرک اور نہ وہ شریک ٹھہرائے، بھی عبادت ربی ہی اپنے رب کی عبادت کے ساتھ ہی، اپنے رب کی عبادت کے ساتھ، احدا کسی ایک کو۔ ترجمہ ایک مرتبہ سن لیں تو جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ نمبر 3، توحید اسماء و صفات۔ اسماء نام کو بولتے ہیں، صفات جو اللہ تعالیٰ کی ذاتی صفت ہے، اللہ تعالیٰ کو اس کے اسماء مطلب اللہ تعالیٰ کے ناموں سے اور اس کی صفات میں یکتا اور تنہا ماننا ہی توحید ہے۔ یکتا اور تنہا ماننا توحید اسماء و صفات ہے۔ اسماء صفات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو اس کے ناموں اور اس کی صفات میں تنہا ماننا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی صفت کیا ہے؟ اللہ پیدا کرنے والا ہے، اللہ مارنے والا ہے، اللہ تعالیٰ رزق دینے والا ہے، اللہ بارش برسانے والا ہے، مطلب غرض یہ کہ مخلوقات کی جتنی بھی ضروریات ہیں وہ اللہ کی ذات پوری کرنے والی ہے۔ یعنی اعتقاد رکھنا، عقیدہ رکھنا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے اعتبار سے واحد، اکیلا اور یکتا ہے، اسی طرح وہ اپنے اسماء اور صفات اور افعال میں بھی یکتا اور اکیلا ہے۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.